अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। वीवर्स, आज हम बात करेंगे कि हाउ टू ड्रा बाउंड्री लाइंस, यानी कि आप रिलेशंस में या लेन देन के मामलात में या दुनियादारी में किस तरह से एक हदूद का एक ख़ास किस्म की हदूद का तयन करें कि जिससे ना तो आपके रिश्ते ख़राब हों और ना ही आपकी जहनी और जज्बाती जो इमोशनल हेल्थ है वो डिस्टर्ब हो। क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम रिश्ते निभाते निभाते इतना कुछ बर्दाश्त कर जाते हैं, इतना कुछ सह लेते हैं कि चलें जी दूसरे को खुश कर दें, चलें जी अपना रिलेशन जो है ना हम मज़बूत रखें, दूसरे की खुशी के लिए हम ये कर दें वो कर दें। और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम जो है ना दूसरों की खुशी के लिए इतना कुछ कर जाते हैं कि हम ख़ुद को कहीं भूल जाते हैं। हम जो है ना अपनी जो हमारी जो अपनी मर्ज़ी है ना हम उसके अगेंस्ट चले जाते हैं सिर्फ़ इसलिए कि दूसरा खुश हो। हम जानते हैं कि ये काम गलत है लेकिन हम सिर्फ़ इसलिए करते हैं ताकि दूसरा खुश हो। तो वो इंसान के अपने अंदर एक इतना एग्रेशन जो है ना वो इकट्ठा हो जाता है, एग्रेशन और सैडनेस और इमोशनल जो पेन है वो इतना ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है और इंसान को ये फ़ील होता है कि शायद मेरा जो वजूद है या मेरी जो एग्जिस्टेंस है दुनिया में वो सिर्फ़ इसलिए है कि मैं दूसरों को खुश करूं या मैं दूसरों को मतलब दूसरों की तस्कीन की वजह बनता रहूं बस, और कोई मेरा काम नहीं है। तो जब ये इंसान के अंदर ये फीलिंग डेवलप होने लगती है तो आहिस्ता आहिस्ता इंसान जो है ना वो इमोशनली डिस्टर्ब हो जाता है, जहनी तौर पे डिस्टर्ब हो जाता है, उसकी ग्रोथ जो है ना वो रुक जाती है क्योंकि वो दूसरों की खुशी के लिए अब अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है। तो जो उसके अपने अंदर जो एक एबिलिटी है, जो अपनी एक सोच है, जो अपना एक टैलेंट है वो बाहर नहीं आ रहा, और वो जो है ना एक बल्कि यूँ कह लें कि वो एक पिंजरे में जो है ना उसकी अपनी सलाहियतें बंद होती जा रही हैं। तो जिसकी वजह से वो इंसान खुद जो है ना एक इमोशनल ट्रॉमा में भी चला जाता है और फिर वो जो है ना एक बेहतरीन और खुशहाल ज़िंदगी नहीं गुजार पाता क्योंकि वो अपने अकॉर्डिंग तो चल ही नहीं रहा, वो अपनी सोच के अकॉर्डिंग तो चल ही नहीं रहा, जो कुछ भी है वो दूसरों की खुशी के लिए अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करता जा रहा है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम एक बाउंड्री लाइन जो है ना इंट्रोड्यूस करवाएं अपनी लाइफ में, अपनी ज़िंदगी में एक सेहतमंद बाउंड्री लाइन, कि जहाँ से जो है ना आप ये कहें कि ये मेरी हद है, ये एक बाउंड्री लाइन है, इससे आगे जो है ना मैं किसी भी इंसान की या किसी और इंसान की बात नहीं मानूंगा, या मैं किसी और इंसान को इस बात की इजाज़त नहीं दूंगा कि वो मुझे इमोशनल टार्चर करे या मेरी जहनी तकलीफ़ का बायस बने या मुझे जहनी तौर पे डिस्टर्ब करे। तो इस चीज़ का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि अगर आप एक बाउंड्री सेट करेंगे अपनी लाइफ में तो आप ख़ुद भी ज़ाती ज़िंदगी में भी ग्रोथ करेंगे, आप अपने रिश्तों को भी एक प्रॉपर तरीके से बैलेंस वे में लेके चलेंगे। देखिए, अगर बाउंड्री लाइन सेट होगी तभी तो आप एक मज़बूत रिलेशन बना सकेंगे, अपने बाकी रिश्तों के साथ आप बेहतरीन तरीके से चल सकेंगे क्योंकि अब आपको ख़ुद एक इनर सेटिस्फेक्शन अचीव हो रही है। अगर आप बाउंड्री लाइन सेट नहीं करेंगे तो आपको ख़ुद जब इनर सेटिस्फेक्शन अचीव नहीं होगी तो ऑटोमेटिकली जो आपके रिलेशंस हैं ओवरऑल जो भी हैं, चाहे वो हस्बैंड वाइफ है, चाहे वो सिबलिंग्स हैं, चाहे वो पेरेंट्स हैं, तो अगर आप जो है ना एक बाउंड्री लाइन सेट नहीं करेंगे और आपकी जो इनर सेल्फ है वो अगर डिस्टर्ब रहेगी तो ऑब्वियसली फिर सारे रिलेशंस भी डिस्टर्ब हो जाएंगे। लेकिन अगर आप एक हेल्दी बाउंड्री लाइन सेट करेंगे कि ये मेरी हद है, इससे आगे मैं किसी और को इजाज़त नहीं दूंगा कि वो मेरी लाइफ में इंटरफेयर करे या मुझे डिस्टर्ब करे या मेरे काम को जो है ना वो डिस्टर्ब करे या मुझे रूल करने की कोशिश करे, इवन दो यू आर राइट, लेकिन फिर भी कोई और आपको गलत तरीके से रूल करने की कोशिश करे तो ये मेरी बाउंड्री लाइन है, मैं इस चीज़ की इजाज़त नहीं दूंगा एंड आई विल रिजेक्ट देम, डिनाई देम, कि देखें स्टे अवे फ्रॉम दिस लाइन। ओके, तो आप जब इस तरह की बाउंड्री लाइंस को सेट करेंगे तो आप ज़िंदगी में जो है ना वो आगे बढ़ सकेंगे, आप खुश रह सकेंगे क्योंकि अल्लाह पाक भी इंसान को यही कहते हैं कि मैं जो है ना इंसान पर
اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ تو جب اللہ پاک آپ پہ جو ہے نا اتنا زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا، تو آپ کیوں سارا جو ہے نا ایک بوجھ اپنے شولڈرز پہ اٹھائے ہوئے ہیں، اٹھا کر چلتے ہیں، اور پھر جو ہے نا بعد میں آپ کے ریلیشنز بھی ڈسٹرب ہو جاتے ہیں۔ جب آپ ایک وقت میں وہ سارا ایگریشن ڈسپلے کرتے ہیں تو پھر لوگ جو ہے نا پھر آپ سے ناراض بھی ہو جاتے ہیں۔ آپ کی لائف کا مقصد، آپ کی زندگی کا مقصد لوگوں کو خوش کرنا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ لوگوں کو پلیز کرنا نہیں ہے کہ دیکھیں میں لوگوں کو خوش کرنے کے لیے یہ کر لوں وہ کر لوں۔ آپ کی زندگی کا مقصد صرف اور صرف اللہ پاک کی ذات کو خوش کرنا ہے۔ اگر آپ کوئی کام کرتی بھی ہیں کسی کے لیے تو اس کا جو پرپس ہے وہ یہ ہونا چاہیے کہ آپ اللہ پاک کی رضا کے لیے یہ کام کر رہے ہیں، اس کی خوشی کے لیے اس رشتے کو بہترین طریقے سے نبھا رہے ہیں، یا اس کی خوشی کے لیے کسی کی جو ایک فار دا ٹائم بینگ جو کسی کا غلط ری ایکشن ہے یا ہرٹ کرنے والا ری ایکشن ہے، اوکے فار دا ٹائم بینگ آپ برداشت کریں، لیکن اپنی باؤنڈری لائنز ضرور سیٹ کریں۔ ایک صحت مند باؤنڈری لائن کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، چاہے وہ ریلیشنز ہیں، چاہے وہ پروفیشنل لائف ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم پروفیشنل لائف میں مطلب ہم جہاں بھی جاب کرتے ہیں، چاہے ہم ڈاکٹر ہیں، ٹیچر ہیں یا انجینئر ہیں، کچھ بھی ہیں، تو جب ہم کام کر رہے ہوتے ہیں تو کچھ سب آرڈینیٹس بھی ہوتے ہیں ہمارے، اور کچھ ہماری ہائر اتھارٹیز بھی ہوتی ہیں۔ تو جو سب آرڈینیٹس ہیں اوبیسلی جب ہم ایک اکارڈنگ ٹو رولز اینڈ ریگولیشنز آرڈرس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو سب آرڈینیٹس جو ہے نا وہ ناراض ہو جاتے ہیں کہ بھائی وی آر دا بیسٹ فرینڈس اینڈ وی آر گڈ کولیگس، تو آپ کیوں اس قسم کے جو ہے نا آرڈرس امپلیمنٹ کر رہے ہیں، ایون دو وہ آپ کی ذات سے ریلیٹڈ نہیں ہے، وہ آپ کی ذاتی بینیفٹ کے لیے نہیں ہے، وہ آپ کی جاب کا حصہ ہے، آپ کی پروفیشنل لائف کا حصہ ہے۔ تو آپ کو ایک طرح سے ایموشنلی جو ہے نا وہ ٹارچر کیا جاتا ہے، آپ کو ایموشنلی یوز کیا جاتا ہے، تو یہ چیز جو ہے نا وہ بہت غلط ہے۔ جب آپ اپنے سب آرڈینیٹس کو یہ بات سمجھا دیتے ہیں، دیکھیں دس از دا پارٹ آف مائی جاب اینڈ یہ میری فرینڈ شپ ہے، یہاں تک ہماری گپ شپ ہے، اس سے آگے جب میں کام کرتا ہوں یا کرتی ہوں تو اس کے بعد آپ کو یو ہیو ٹو فالو می۔ تو اگر آپ آرڈرس کو فالو نہیں کریں گے، آپ ایک ریلیشن کا مس یوز کریں گے، ریلیشن کو ڈسٹروائے کرنے کی کوشش کریں گے، تو اوبیسلی آئی ول نیور ناٹ الاؤ یو، ٹھیک ہے؟ اگر آپ الاؤ کر بھی دیں فار دا ٹائم بینگ، آپ ان کی بات مان لیں، آپ ان کے کہنے میں آ کے ایک غلط انسٹرکشن دے دیں، تو آگے کیا ہوگا، یہ سارا کا سارا بلیم ہے غلط انسٹرکشن کا، وہی سب آرڈینیٹ آپ پہ ڈال دے گا، ایون دو آپ نے اسے خوش کرنے کے لیے یہ سب کیا، لیکن زندگی میں کہیں نہ کہیں ایسا موڑ ضرور آئے گا جہاں پہ اگر آپ سے آپ کے ہائر اتھارٹیز نے پوچھ لیا کہ وائی یو ڈیڈ دیٹ، تو آپ کے سب آرڈینیٹ کبھی آپ کو سپورٹ نہیں کریں گے۔ تو اٹ از ویری ہیلدی اینڈ گڈ کہ آپ جو ہے نا باؤنڈری لائنس اپنی ڈرا کر کے چلیں، آپ جو ہے نا حدود کا تعین جو ہے نا ضرور کریں لائف میں، کہ کہاں تک آپ کر سکتے ہیں، کہاں تک آپ برداشت کر سکتے ہیں، اس سے آگے آپ لوگوں کو الاؤ نہ کریں کہ وہ آپ کو ایموشنلی ایکسپلائٹ کریں۔ آج کی ویڈیو میں بس یہی تک، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک اللہ حافظ۔